फरमावे फिर हजरत तो अबू बकर के पीछे टुरियो तो उन्हें काट काट टुरतो रहो हजरत यो मसलो बुआ और पूछिया तो कहना अच्छा पलके पूछिए तो हूँ समझ गयो कि इनके घर कुछ देन जगो तो खिलान जगो नहीं है। फरमाया मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मसलो पूछना शुरू कियो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराया तो फरमाया मैंने पता लग गयो तेरो के मसलो है आ जा तू भी। कार पूछया कार में कुछ नहीं थो लेकिन किदा ते कटोरो एक दूध को आ गयो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कटोरो दूध को हजरत अबू हुरैरा नहीं दितो लेकिन इचर थोड़ी और लोग भी आ गया मजलिस लग गई। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने वो कटोरा दितो है इन सारा न पड़ा। हजरत अबू हुरैरा फरमावे मैं अंदरों सोचूं यार अब्बा भूख मिना लगी हुई ते दूध इन न पिलाऊं ते हूं और फिर मेरा कोलो कि तू पिला वो कहना है कसाई कोलो कसाई बकरा कोलो मंगे लिया छुरी दे तेना लाल करूं ते मेरा मिना ही कि तू दूध पिला ते लेकिन हुक्म तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमायो मैं सारा न दूध पिलानो शुरू कियो। उसके बाद फरमाया अबू हुरैरा हुन तू पी। हाय हाय फरमाया मैं पीनो शुरू कियो। रब्बा वो कटोरो पुणो हो तो ही नहीं जितनू थो उतरू ही ते मैं पियो ते जिसले हूं रज गयो ते मैं क्यों रज गयो फरमान नाल नहीं और पी मैं लतकड़ ला के पियो फरमाया और पी मैं क्यों टेढ़ फुट जाएगा हूं नहीं इससे ज्यादा पी सकता तू के सोचा तो कि दूध मुक जाएगा। हाय हाय ये शान थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। या बुखारी की हदीस है इसमें कोई शक नहीं है बुखारी में हदीस है दूध कित मुके। फरमाया हुदैबिया वाला साल जिस साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का का काफरा ने रोक छोड़े मक्का पाक में नहीं बन देता सुलह हुई हुदैबिया में साहबी फरमावे कि अचानक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी मंगियो वुजू वास्ते तो एक ही करबो निको जो अस्तावो और वो भी पत्थर को बनी हूं अब उसमें कितनो एक पानी वो ही थो उस अस्तावा नाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू कियो उसमें थोड़ो जरी एक पानी थल्ले बच गयो उसका थल्ला में। साहबी हाजिर हुआ अर्ज कियो हजरत सारा ने वुजू करनू है लेकिन पानी यो इसका थल्ला में और कोई नहीं मारा को पानी तो पीण वास्ते भी नहीं है तो सवारियों वास्ते भी नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे करबा में मुबारक उंगलियां इसरा रख छोड़ी तो फरमाया हुन आओ तो पांडा परता जाओ। हाय हाय पानी कितों आवे थो पर के पांडा थक गया सारा सवारियों ने भी पिलाया मगर पानी नहीं मुकतो। साहबी हजरत अनस रजी अल्लाह ताला की हदीस है या फरमावे इसरा उबला तो जिसरा किसे बाम कई कई नाड़ा लगा हुआ है वो तो पानी आवे लगो तो दूध तो मुक नहीं थे सके। लेकिन हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला की इस गलते हूँ या गल कहना चाहूँ है पानी इसमें जो कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने हुजूर ने कोई कुहाड़ी दी दसो ना कोई पाठी दी नहीं दी क्यों उन्होंने वो कम दूजो थो उन्होंने वो कम तो इल्म हासिल करना इल्म हासिल किए उन्होंने अल्लाह अकबर। लेकिन कोई कारोबार बड़ो ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ते गया तामी कोई बड़ो काम नहीं कियो बस निको मोटो को काम कियो अपना गुजारा वास्ते। लेकिन कुछ ध्याड़ा ते बाद हालात ने ऐसी तब्दीली आई सो परत लगो लात में ऐसा बदला आ गयो। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला किसी मौका पर अपना शागिर्दों ने पढ़ावे था तो नक साफ करने वास्ते जनता बिचों रुमाल कड़ी तो रुमाल कट गए नक साफ कियो और नक साफ करता ही अचानक ख्याल गयो अखा ते आथरों अच्छा में लग गया अपना अपना कहने लगा बख बख या अबा हुरैरा अबू हुरैरा तेरा बड़ा मजा है कल की गल है कि तू मस्जिद नबी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसीत में भूख नाल बेहोश हो गए टह जा तो लोग तेना समझे था कि इसने मिर्गी पै गई है तो आज तेरा चंता में नक्स पूछण वास्ते वार माल है जेड़ी ईरान का बादशाह का ताज में लगे इतनो कीमती कपड़ो जेड़ो ईरान का बादशाह का ताज में फरमाया वो आज तेरी नक साफ करने वास्ते तेरा कोल है या दीन की बरकत नहीं तो और की है। संगी सोचो ना वे अबू हुरैरा है कोई काम नहीं काज नहीं लेकिन अल्लाह दीन की बरकत नाल अता करे। शादी को मौको थो लोग सोचे था कि शायद मुफ्ती साहब को कबर अशर की गल करेंगे तो मौको इस वेले खुशी को है या मैं खुशी की गल सुनाई काश हम दीन के ऊपर अमल करा हमारी दुनिया भी सुधर जाए। लेकिन सच गल यही है अगर हम फिर भी हमारी दुनिया नहीं सुधर रही इसको मतलब कि होना अजय पूरा अमल नसीब नहीं हुआ। अल्लाह पर भरोसा हो जाए नमाज पाबंदी नाल हो जाए हमारी जिक्र अज़कार हमारा पाबंदी नाल हो जाए अल्लाह ताला हमारा हालात गैब का खजाना ते बदलेगो।
اور مسلو عید کو نہیں آئے ہائے عید تے جڑو کوئی ہوا یہ تو ہے کسی طرح زندگی گزرنی ہے وہاں گزر جائے گی مسلو اگے گو ہے جت کوئی نال جانا لو نہیں ہے آئے ہائے بابا جی صاحب کو شیرن جانا کسی نہیں نال مسافران دے جھوٹے کول سہیلیاں ساریاں دے ساری کہتی نے کہ ہم تینہ نہیں چھوڑن لگی لیکن جس لئے جان نکلے کو جے نال آئے ہائے کوئی اپنا بچہ نہ کہہ رہا ایک رات میرے کو رہ جا میرے دل لگ گیا قبر میں پھر تو چلے جائیے واپس کوئی نہیں جاتا جانا کسے نہیں نہ مسافران دے جھوٹے کول سہیلیاں ساریاں دے ساری کہتی نے جاتو کوئی نہیں دین ور عمل کرانگا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ور اللہ تعالیٰ انہیں چلن کی توفیق عطا فرماوے سب سے پہلو مسئلہ قبر کے اندر ہے ات کوئی نال نہیں جاتو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوے بندہ کے نال قبر توڑی ترے چیز جے پہلا جڑا کالا بڑا وے نا کال سری کئی باری دیکھ کے نا منا ترس آوے بچی آج ماشاءاللہ انہیں کوئی بچی لیانی ہے لیکن ایک بچی 20-22 سال تو چلو ماری برادری میں ہوں شہر والا تو 30-40 سال توڑی بھی لیکن ماری برادری میں الحمدللہ 15-16-17 سال توڑی ایک بچی اپنا کار نہ کار سمجھتی رہے پھر اچانک اس کار وچوں ایک دوجا کار میں جانو پہ جائے لیکن پھر کچھ دن ات گزارے تو پھر اس کار میں چلی جائے لے پھر یار حوالے رب دے لمبی پئی جدائی پھر جو تو مڑ گئے واپس نہیں آتے میاں محمد رحمت اللہ نے فرمایا گئی پیشی آئی دیگر چلے لوگ کرانو او قد مرسن فیر محمد لے گئی موت جنانو آج ایک کار تے نکلی نا دوجا کار میں آئی پھر اس کار بھی جو نکلی اس کار گئی جی تو مڑ گئے کدے آنو نہیں اگر دین ور عمل کرنگا ات کام آوے گو ہائے ہائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوے بندہ کے نال ترے چیز دیں 2 مڑ گئے کار آ جائیں ایک اس کے نال جائے کہ جائیں کالسی نہیں تے بوا وری کیا چھوڑے کہ بس جاؤ اس تے اگے ہم نال نہیں جا سکتی اور جانو بھی نہیں چاہیے میں پنجاب میں دیکھو ہماری برادری کا لوگ